अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों ये वीडियो भी बहुत इंशाल्लाह कमाल की होने जा रही है और दो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट मैं आपसे शेयर करनी चाह रहा हूँ। दोस्तों जब भी आजकल मैं डेवलपमेंट शेयर करता हूँ बहुत सारे आप कह लें कि हमारे भाई नाराज़ नज़र आती हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही। दोस्तों अगर तो आप पिछले चैनल से ही इधर शिफ्ट हुए थे और आपको पता है कि मेरा एक और चैनल भी होता था, तो मैंने आपको बताया था कि महंगाई से आपके नीचे से धुएं निकलेंगे, अगर आपको याद हो। तो देखिए महंगाई वाली बात के ऊपर तो मैं आता ही नहीं, मैं तो आपसे वो चीज़ें शेयर करता हूँ जो कि ओरिजिनली आप कह लें कि डेवलपमेंट हैं। यानी जो महंगाई वाली चीज़ है वो बिल्कुल दुरुस्त है। महंगाई बहुत ज़्यादा हो रही है, जो आप कह लें कि प्राइसेस है मेडिसिन्स के वो कोई पहली बार नहीं बढ़े। 2018 के बाद से अब तक मेडिसिन के प्राइस में बहुत सारा इजाफा हो चुका है और इसका मैं आप इस तरह कह सकती हैं कि हम खुद भी मुतासर हैं, क्योंकि हमने भी आप कह लें कि अद्वियात लेकर आनी होती है अपने अम्मी के लिए, अपने अब्बू के लिए। तो बताने का मकसद ये है कि इसलिए मुझे बेहतरीन तरीके के साथ पता है कि एक मेडिसिन की कीमत जो कि किसी ज़माने के अंदर आज से 2-3 साल पहले काफ़ी कम थी, अब उनका जो प्राइस पहुंच चुका है वो 3-4 गुना बढ़ चुका है कुछ मेडिसिन्स का। तो मेडिसिन्स और महंगाई ये तो चीज़ें मैंने पहले से ही बता रखी हैं कि बहुत बढ़ेंगी, लेकिन अब फिर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अब इस चैनल के ऊपर जब से मैंने डेवलपमेंट शेयर करनी शुरू की हैं तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इंशाल्लाह 2 से 3 सालों तक पाकिस्तान ट्रैक के ऊपर आना शुरू हो जाएगा। अब देखें ये जो दौर अभी गुजर रहा है ये दरदारी दौर से कोई अलग नहीं, क्योंकि दोस्तों तब भी बहुत महंगाई होती थी तब की आमदन के हिसाब से अगर देखा जाए। बस फ़र्क आज के दौर में और जरदारी दौर में इतना रह जाता है कि उस दौर के अंदर धमाके बहुत ज़्यादा थे, दहशतगर्दी थी, लोड शेडिंग थी। आज वाले दौर के अंदर ये सब कुछ नहीं है। तो आप इतनी जल्दी हिम्मत ना हारें, अभी भी टाइम बेहतरी की जानिब पाकिस्तान का जाएगा। ये पाकिस्तान के आप 70 साल उठाकर देखें तो पाकिस्तान इसी तरह चलता है, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। तो अब मैं डेवलपमेंट की तरफ आ जाता हूँ। ये सिर्फ हिम्मत बढ़ाने के लिए मैंने आपको बातें बताई ताकि हिम्मत नहीं टूटनी चाहिए, क्योंकि देखें ये हालात फिर बदल जाएंगे पाकिस्तान के। अगर आज महंगाई है तो कल महंगाई फिर कंट्रोल में आ जाएगी, आज इकानमी डाउन है तो कल इकानमी फिर बढ़ना शुरू हो जाएगी। तो इंशाल्लाह आप देखिएगा कि 1-2 सालों में बेहतरी आनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों डेवलपमेंट कुछ इस तरह से है कि पाकिस्तान की जानिब से जो अपना एक अदारा बनाया गया ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर, इसकी मुकम्मल डिटेल मैंने आपको दी थी कि पाक ऑस्ट्रेलिया अप्लाइड साइंस इंस्टीट्यूट ये बनाया गया है। इसका जो और एक नाम है वो काफ़ी मुश्किल है, मैंने आज सोचा कि मैं उसका नाम लूँगा ही नहीं। तो खैर दोस्तों यहाँ अब डेवलपमेंट मैंने वैसे तो आपको सारी बता दी हैं, लेकिन ये आपको बताता चलूँ कि अभी ये प्रोजेक्ट मुकम्मल नहीं हुआ, अभी कोई 7 साल या 8 साल मज़ीद इस प्रोजेक्ट के ऊपर लग सकते हैं। अब दोस्तों होने कुछ इस तरह से जा रहा है कि शायद ये पाकिस्तान का पहला अदारा बनने जा रहा है जहां कोई 7-8 यूनिवर्सिटीज़ की कोलैबोरेशन होगी, यानी एक एक डिपार्टमेंट मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ को दे दिया जाएगा। और वो भी दोस्तों पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ की मैं बात नहीं कर रहा, इसमें 5 यूनिवर्सिटीज़ चाइना से आएंगी जो कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट को रन करेंगी, और 3 यूनिवर्सिटीज़ ऑस्ट्रेलिया से आएंगी और वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट को पाकिस्तान के अंदर रन करेंगे। यानी फ़र्ज़ कर लें चाइना की एक यूनिवर्सिटी है वो बहुत कमाल की है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के तौर पर, अगर देखा जाए उसका बड़ा नाम है दुनिया के अंदर। तो वो दोस्तों इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट को यहाँ जो अप्लाइड साइंस के अंदर जो इसका इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट होगा उसे हेड करेगी वो यूनिवर्सिटी। यानी मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी के कम्बिनेशन के साथ ये एक अदारा बनाया गया है जो आप कह सकते हैं कि जिस मामले के अंदर आगे नज़र आता है उसे वो चीज़ दे दी जाएगी कि भाई आप ये पाकिस्तान के लिए सर्व करें। तो ऐसा पहले पाकिस्तान के अंदर कभी नहीं हुआ। यानी एक तो एजुकेशन सिटी बनाई जाने लगी है हरीपुर को, ये बात आप याद रखें, ऐसा जदीद किस्म का ये इंस्टीट्यूट बनाया जा रहा है। और दूसरा दोस्तों यहाँ आईटी का एक सेक्टर ग्रो करवाने की कोशिश की जाएगी, डिजिटली इसे बढ़ाया जाएगा। यहाँ एक आईटी पार्क भी बनाया जाएगा जो कि बहुत बड़ी ज़मीन के ऊपर होगा, शायद 50 एकड़ से भी ज़ायद के ऊपर ये फ्यूचर के अंदर बनेगा हरीपुर के अंदर, ये बात आप याद रखें। दूसरा दोस्तों इधर मैं ये भी आपको बता दूं कि 80 कंपनीज हतार जो कि इसके करीबी इकोनॉमिक जोन बनाया जाने लगा सीपैक के तहत, बल्कि अब शायद बन रहा हो, तो दोस्तों वहाँ 80 चाइनीज़ कंपनीज आने जा रही हैं।
ٹھیک ہے نا. میں اپ گریڈیشن کی بات کر رہا ہوں. اگر پہلے سے تھوڑا بہت موجود تھا تو اپ گریڈیشن کی بات ہو رہی ہے. تو 80 چائنیز کمپنیز وہاں آئیں گی اور یہ بہت قریب ہے اس اپلائیڈ سائنس اینڈ پاک آسٹریلیا کے اس اپلائیڈ سائنس کے. تو وہاں یہ کولیبریٹ کریں گی یونیورسٹیز. یعنی اگر تو کسی اسٹوڈنٹ نے نوکری کرنی ہے یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی اپنا پریکٹیکلی چیزوں کو دیکھنا ہے تو وہ جو قطار اکنامک زون بنایا جانے لگا ہے وہ بڑا اہم کردار ادا کرے گا. اس کے بعد دوستوں مزید میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ اور بھی ادارے یہاں بنائے جائیں گے اس علاقے کے اندر جسے ہم ہری پور کے نام سے جانتے ہیں. مزید دوستوں کیونکہ حویلیاں ٹرائی پورٹ بھی اس کے قریبی بنے گا تو یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اپلائیڈ سائنس کا جو ادارہ ہے یہ کتنا اہم ہے. یہاں کورسز بھی اسی طرح کے ہوں گے. ریلوے کی انجینئرنگ کی ڈگری دے دی جائے گی, اسی طرح جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اس طرح کی ڈگری دے دی جائیں گی. تو اس کے آس پاس یہ تمام کمپنیز کو لایا جا رہا ہے کہ بچوں کو کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو وہاں پڑھیں گے وہاں سے نکلیں گے ان کو ماحول بھی اسی طرح کا دیا جا سکے. یعنی یہ ایریا بہت ہی اہم ترین ہے سی پیک کے طور پر اگر دیکھا جائے. ڈیجیٹل پارک ہوگا, سب کچھ ہوگا, حویلیاں ٹرائی پورٹ قریب ہوگی, 80 چائنیز کمپنیز قریب ہوں گی. تو اندازہ آپ ابھی سے لگانا شروع کر دیں اس ایریے کی اہمیت کا. اب دوستوں دوسری ڈیولپمنٹ کی طرف چلتی ہیں اور وہ بھی بہت اہم ہے. دوستوں کافی دن پہلے میں نے آپ سے ایک ویڈیو شیئر کی تھی, اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان اور ساتھ میں ساؤتھ کوریا یہ ایگریکلچر کے شعبے کے اندر تعاون کرنے جا رہی ہیں اور اس میں ایک ایگریمنٹ بھی سائن ہوا تھا جو میں نے آپ سے شیئر کیا تھا, وہ کوریا کے اندر ہی ہوا تھا. اب دوستوں اسی ایگریمنٹ کے تحت آگے بڑھتے ہوئے پاکستان اور ساؤتھ کوریا پاکستان کے اندر ایک انٹرنیشنل ایگریکلچر سینٹر بنائیں گے. اب دوستوں اس کا مقصد کیا ہوگا؟ اس کا مقصد پاکستان کے اندر ایگریکلچر کی گروتھ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی بہتری میں کام کرنا ہوگا. مختلف ریسرچ کی جائے گی, اس کی پبلیکیشنز ہوں گی اور اس کے علاوہ اس کا کریڈٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں بیٹھ کر پاکستان کے اندر کام کیا جائے گا. یعنی وہاں سے لوگ آئیں گے ساؤتھ کوریا سے اور پاکستان میں آ کر یہ سب کچھ کریں گے. تو دوستوں یہ انتہائی اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے کیونکہ ایک تو سی پیک کے تحت ویسے ہی چائنا ہماری بڑی بھرپور مدد کرے گا فیوچر کے اندر ایگریکلچر کو لے کر, لیکن ساتھ میں ساؤتھ کوریا کو بھی الگ سے رکھا گیا ہے کہ ساؤتھ کوریا کے ساتھ بھی اس معاملے میں کوآپریشن کی جائے. اب دیکھیں دوستوں کیونکہ یہ سینٹرز جس کی میں بات کر رہا ہوں یہ اسٹیٹ آف دی آرٹ سینٹرز ہوں گے. یعنی بہت کچھ یہاں سے نیا نکلے گا, نیا بنایا جائے گا اور جو پبلیکیشن کوریا کے اندر ہوتی ہے وہ یہاں سے بھی ہوگی. یعنی ایک ریسرچ بیس کام ہوگا. آپ یہ چیز سمجھے میری جو میں کہنا چاہتا ہوں, حالانکہ مجھے وہ الفاظ ہی نہیں مل رہے کہ میں یہ چیز آپ کو ڈیفرنٹ انداز کے ساتھ ایکسپلین کر پاؤں, لیکن پھر بھی آپ اس چیز کو سمجھے کہ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی کیونکہ پاکستان کی زیادہ تر انڈسٹری کہہ لیں یا ویسے اکانومی کہہ لیں سب کچھ آپ کو پتہ ہے ایگریکلچر کے ساتھ جڑا ہے. تو اس لیے یہ انتہائی بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس کے اوپر پاکستان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ساؤتھ کوریا ہمارا انتہائی بااعتماد دوست ہے اس معاملے کے اندر اگر دیکھا جائے, جس میں ساؤتھ کوریا پاکستان کی ہر دفعہ مدد کرتا ہوا نظر آتا ہے. یعنی کوآپریشن کی بات کی جائے تو ابھی $4 لاکھ بھی ساؤتھ کوریا کی جانب سے پاکستان کو دیا گیا ہے اور یہ مختلف کاموں کے لیے دیا گیا تھا. لوکسٹ اٹیک جب ہوا تھا اس کے لیے دیا گیا تھا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ساؤتھ کوریا پاکستان کی مدد کرتا رہتا ہے, اس لیے ایک بہترین دوست پاکستان ساؤتھ کوریا کو اپنا سمجھتا ہے. خیر دوستو یہ دو اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی میرے پاس, میں نے یہ آپ سے شیئر کی, بڑی کمال کی تھی. تو اپنے چینل کو سبسکرائب کر دینا, ساتھ میں جو بیل کے آئیکن پر کلک کر دینا. اب تک کے لیے اتنا ہی تھا. اللہ حافظ.